इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के बारे में एक ब्रेकिंग न्यूज है और ये एक एक्सक्लूसिव न्यूज है जो यहाँ से शेयर की जा रही है। मिर्जा साहब की जमानत के बारे में इंतहाई अहम खबर मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। न सिर्फ जमानत बल्कि उनके क्वैशमेंट की प्रोसीडिंग का आगाज भी हो चुका है। इसकी मिर्जा साहब की जो लीगल टीम है उन्होंने उनकी दरखास्त जमानत दायर कर दिया लोअर कोर्ट में और हाई कोर्ट में उनकी क्वैशमेंट की प्रोसीडिंग भी शुरू हो चुकी है। उनकी क्वैशमेंट की प्रोसीडिंग भी स्टार्ट हो गई है और उनकी दरखास्त जमानत भी दायर की जा चुकी है। जैसे कि मैंने अपने कल के व्लॉग में आपको बताया था कि मिर्जा साहब को कोर्ट ने जुडिशियल रिमांड पे जेल भेज दिया है, लिहाजा अब उनकी बेल का जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो जाएगा। अब आज से उनके बेल का प्रोसीजर स्टार्ट हो गया है, दरखास्त जमानत दायर हो चुकी है। फर्स्ट ऑफ ऑल इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के लिए 7 डेज के रिमांड के साथ उन्होंने 19 की डेट थी, तो क्योंकि आज बिकॉज ऑफ द सिक्योरिटी रिस्क तो उन्हें आज पेश कर दिया गया कोर्ट में, और जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह वो जो है वो जुडिशियल हो गए हैं अब, और ऑफिशियली अब हमने जो है वो उसमें अपना पावर ऑफ अटर्नी जो है वो हमारी फर्म की तरफ से भी सबमिट हो गया है। तो अब नेक्स्ट इंशाल्लाह, अब क्योंकि जब भी किसी शख्स की बेल मूव करनी हो तो उसे सबसे पहले पुलिस की कस्टडी से या किसी भी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी की कस्टडी से बाहर निकाल के उसे जुडिशियल कस्टडी में दिया जाता है, यानी कि ऑफिशियली जो पुलिस की लॉकअप से निकाल के एक सिविल प्रिजन में जो है वो भेजा जाता है, तो इसको कहते हैं जुडिशियल कर देना। तो अब क्योंकि आज जो है वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब को जो है वो जुडिशियल कर दिया गया है, और जो ही किसी अक्यूज्ड को जुडिशियल किया जाता है तो साथ ही उसका राइट ऑफ बेल जो है वो प्रिवेल कर जाता है, यानी राइट ऑफ बेल जो है वो उसका जो है एक्रू हो जाता है और उसमें आप फिर बेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब नॉर्मल प्रोसेस में जो बेल का जो अभी हम इंशाल्लाह नेक्स्ट आज ही या इंशाल्लाह कल जो है वो इंशाल्लाह हम बेल जो है वो उनकी फाइल करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि बहुत सारे क्रेडिबल उलमाए कराम, मुफ्तियान कराम जो है उन्होंने प्रॉपर डिटेल में जो है वो फतवास जो है वो इशू किए इन फेवर ऑफ दी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। सारे सिनेरियो में नेक्स्ट जो रेमेडीज जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के पास अभी अवेलेबल हैं, अब नाउ वी आर गोइंग टू फाइल बेल पिटीशन, पोस्ट अरेस्ट बेल इंशाल्लाह उनकी फाइल होगी, और आई पर्सनली बिलीव कि इंशाल्लाह वो बेल हमारी जो है वो एक्सेप्ट भी होगी। और उसमें हमारे पास जितने ये फतवाज हैं, तकरीबन हर मकतब फ़िक्र के जो हैं वो इसके अंदर जो है वो फतवाज हैं जो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की फेवर करते हैं। उसके अलावा जो लॉ और जो प्रोसीजर्स हैं और उसके अलावा जो बाकी एविडेंसेस हैं, उन सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए इंशाल्लाह हमारा जो है वो केस जो है वो सुरखरू होगा इंशाल्लाह, और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है वो रिहा होंगे इनसे। और फिर उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप इंशाल्लाह होगा, वो लोग जो ये गैंग जो है वो ब्लास्फेमी और ये जो इनको एज ए टूल यूज करते हैं, इंशाल्लाह उनके खिलाफ भी प्रोसीड किया जाएगा, और एज पर लॉ इंशाल्लाह जो है वो हम उसको टेकअप करेंगे और थ्रू कोर्ट ऑफ लॉ उनको जो है वो अकाउंटेबल किया जाएगा इंशाल्लाह। और आई पर्सनली बिलीव कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब भी जब वहाँ से बाइज्जत बरी हों, और ये जो हमारे पाकिस्तान में जो फॉल्स एलिगेशंस, फॉल्स एफआईआर्स का जो कॉन्सेप्ट है, इसमें एक चीज़ की बहुत ज़रूरत है कि लोग जब एफआईआर से एक्विट हो जाते हैं तो फिर बाद में परसू नहीं करते। तो फॉल्स एलिगेशन या फ्रिवलस लिटिगेशन के अगेंस्ट लॉ में सजा भी प्रोवाइडेड है, सेक्शंस भी प्रोवाइडेड है, प्रोसीजर भी प्रोवाइडेड है। तो इसलिए ऐसे लोगों को दोबारा उनके अगेंस्ट प्रोसीड करना कि आइंदा वो किसी मासूम शख्स को जो है वो अपने इस जो है वो बैड इंटेंशंस और जो है वो अपने अल्टीरियर मोटिव्स के लिए जो है वो इस्तेमाल ना करें, तो उससे बचाने के लिए फर्दर इनोसेंट लोगों को तो उनके खिलाफ जो है वो प्रोसीड करना, या इवन अगर कोई फॉर एग्जांपल कोई फॉल्स एफआईआर करवाता है तो उसके अगेंस्ट भी प्रोसीड करना जरूरी होता है। तो ये खाली इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के लिए नहीं, ये बाकी भी पाकिस्तान में जितने फॉल्स केसेस होते हैं उनमें भी उन लोगों को चाहिए अक्यूज को जिसमें वो बाइज्जत बरी हो जाते हैं, तो फिर वो उनके कंप्लेनेंट्स के अगेंस्ट जो है वो प्रोसीड करें, और जो लोग उनके सपोर्ट करते हैं या फॉल्स एविडेंस क्रिएट करते हैं, या इवन पुलिस वाले या इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स अगर कोई उसके अंदर इन्वेस्टिगेशन के अंदर मैनिपुलेशन करते हैं, कोई फैब्रिकेशन करते हैं, या कोई ना कोई ऐसा मामला जो है वो क्रिएट करते हैं टू इनक्रिमिनेट द अक्यूज फॉल्सली, तो देन उनके अगेंस्ट भी पुलिस ऑर्डर 2002 में 155C की कार्रवाई जो है वो होनी जरूरी होनी चाहिए, ताकि आइंदा कभी कोई किसी मासूम के ऊपर, किसी इनोसेंट के ऊपर जो है वो कोई कार्रवाई करने से 100 बार सोचे। तो अब इंशाल्लाह नेक्स्ट होप्स हो कि बहुत जल्द जो है वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो है वो आपसे इंशाल्लाह एड्रेस करेंगे, और इंशाल्लाह जो है वो इस्लामिक तालीमात और इस्लामिक जो है वो टीचिंग्स जैसे वो पहले बड़े हिम्मत, ताकत और माशाल्लाह पुरजोश तरीके से जो है वो इस्लामिक टीचिंग्स को लोगों तक पहुंचाते हैं, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट भी जो है वो इसी तरह पहुंचाएंगे। तो अभी तक की अपडेट हमने जो उसको अगर फाइनलाइज करें, कंक्लूड करें, तो अभी तक ऑलमोस्ट तकरीबन तमाम मकतब फ़िक्र से जो है वो फतवाज इशू हो चुके हैं इन फेवर ऑफ द इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब। तो लिहाजा अब क्योंकि मोस्ट क्रेडिबल मुफ्ती, मोस्ट क्रेडिबल इस्लामिक काउंसिल्स, उनसे जो है वो फतवे इशू हो चुके हैं, तो अब जो एक अशरफ जलाली साहब का एक जो फतवा है अब वो इनवैलिडेट होता नजर आता है। तो लिहाजा अब वो उनके अगेंस्ट भी मिसकॉन्डक्ट और इवन उनका लाइसेंस जो है टू इशू दी फतवा
کینسل ہو سکتا ہے، بیکاز اب جو اتنے بڑے علماء نے قرآن و احادیث کے انڈر رہتے ہوئے یہ جب فتوے ایشو کیے ہیں، تو اب جب یہ معاملات آگے ڈسکس ہوں گے تو انشاءاللہ تو انہوں نے جو یہ فتویٰ غلط دیا، غلط کوٹ کرتے ہوئے ساری چیزیں، تو لہٰذا اب ان کے اگینسٹ بھی انشاءاللہ پروسیڈ ہونا ضروری ہے، بیکاز کسی بھی انسان کی جو لائف ہے اس کو خطرے میں ڈالنے کے لیے آپ جو ہے خواہ مخواہ بنا کسی ایویڈنس کے اور بنا کسی اس کے، یا ایون آپ کا انٹلیکچوئل لیول اتنا ویک ہے تو آپ کیسے جو ہے وہ کسی کے اگینسٹ جو ہے وہ فتویٰ جو ہے وہ ایشو کر سکتے ہیں. تو لہٰذا اس کے اوپر بھی جو ہے وہ ہم انشاءاللہ ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے کہ تو کہ فتویٰ ہم نے لاسٹ ویڈیو میں بھی ڈسکس کیا تھا کہ اصول الفقہ اور جو فار ایگزامپل ہمارے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد بن حنبل، انہوں نے کچھ کیٹیگریز جو ہے وہ ڈیفائن کی تھی اور کچھ کوالیفیکیشنز آف جورسٹ جو ہے وہ ڈیٹرمن کی تھی کہ کون شخص ہوگا جو فتویٰ ایشو کرے گا، یعنی امام اعظم کون ہوگا یا فار ایگزامپل مفتی اعظم کون ہوگا جو فتویٰ ایشو کرے گا. تو ہر کوئی مفتی جو ہے وہ فتویٰ ایشو نہیں کر سکتا. تو لہٰذا اس ساری چیزوں کے بعد انشاءاللہ اس کیس کے وائنڈ اپ ہونے کے بعد نیکسٹ جو لیگل بیٹل اس کے اوپر ضروری ہے کہ وہ اس چیز کو جو ہے وہ ڈیفائن کرنا کہ کون شخص فتویٰ ایشو کرے گا اور کیسے جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کیا جائے گا، اور اگر کوئی فالس فتویٰ ایشو کرتا ہے تو اس کے خلاف پنشمنٹ کیا ہوگی. ہم دعوت کا کام کریں گے. کولڈ وار ہے، یہ میرا جملہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اللہ کے فضل سے ہم فرقوں کے خلاف کولڈ وار ون کر چکے ہیں، ہمیں کسی بھی ہارٹ وار کی ضرورت نہیں ہے. اس بات کو سمجھیں. یہ پیسیو ریزسٹنس کے ساتھ یہ دعوت کا کام جاری ہے، یہ اسی طریقے سے جاری رہے گا. ہم نے نمازیں انہی کے پیچھے پڑھنی ہیں، چندے انہی کو دینے ہیں، ان کے ہاتھ بھی چومنے ہیں حد کو جھکے بغیر. ہاں، ان کو حافظہ اللہ بھی کہنا ہے، مر جائیں گے ان کے جنازے بھی پڑھنے ہیں، دعائیں بھی کرنی ہیں ان کے لیے. ہمارے بھائی ہیں جی، بس اللہ تعالیٰ نے اگر ان کو توفیق دی تو ہدایت مل جائے گی، اگر نہیں ملتی ہے تو ہم زبردستی تو نہیں دے سکتے. لیکن ان کے مقابلے پہ ہم بھی گالی گلوچ کریں، ہم بھی اس قسم کی غلط ایکٹیویٹیز پرفارم کریں، قانون کو ہاتھ میں لینے کی کوشش کریں، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اور یہ لوگ یہی چاہتے ہیں کہ جس طرح انہوں نے پوری دنیا میں اسلام کو اور فرقوں کو بدنام کروایا، انجینئر صاحب کو بھی اسی ڈگر پہ چلا کے بدنام کروائیں. لیکن میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا کہ بنو امیہ کی چالیں جہاں ختم ہوتی ہے نا، وہاں سے ہماری اٹھن سٹارٹ ہوتی ہے. ہاں، میں کبھی بھی اعلی کار نہیں چیزوں کا بنتا اللہ کے فضل سے. ہاں، جب ہماری اسٹیٹ پالیسی تھی نا ان مولویوں کو گود لینا اور ایسٹ بنا کے یوز کرنا، میں اس وقت کسی کے کہنے میں نہیں تھا. آج تو سارے میرے کہنے میں آئے ہوئے ہیں اس حوالے سے کہ ان کی بھی پالیسی وہی ہے جو ہم پہلے ان سے چیخ چیخ کے منوانا چاہتے تھے. انہوں نے دھکے کھا کھا کے دنیا کی باتیں سن سن کے اپنے اوپر لگائی گئی سینکشنز کے ڈر کی وجہ سے وہ ساری باتیں لرن کر لی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ ایرا دیا ہے جو ہماری اس دعوت حق جو ختم نبوت کی برکت سے رسول اللہ کی دعوت ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک پرفیکٹ اسی پیٹرن کے اوپر چل رہی ہے اللہ کے فضل سے. اس کے لیے حالات و واقعات بھی اللہ نے ہمیں بڑے فیوریبل دیے ہیں. کتنے زبردست فیوریبل حالات و واقعات دیے ہیں کہ انٹرنیشنل میڈیا ہو، لوکل میڈیا ہو، ریاستی ادارے ہوں، سب کے سب ایک پیج کے اوپر ہیں کہ کسی کو کوئی جتھا بنانے کی، قانون ہاتھ میں لینے کی ضرورت نہیں ہے. رہ گی ہماری ویڈیو سے کسی کو تکلیف ہے اور تم لوگ کانٹ چھانٹ کے اس میں سے اس کے منہ میں اپنا لقمہ ڈال کے اپنی اس کی تشریحات کر کے پیش کرتے ہو، تو بھائی آؤ ثابت کرو اس کو. گورنمنٹ کو اس طرح کے معاملات کرے تو میں پھر ان کو بتاؤں گا کہ ان کی فقہ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اور مفتی حنیف قریشی صاحب نے تو ویڈیو میں بھی یہ بات کی ہے کہ اگر کسی کی بات میں 99 مطلب کفر کے نکلتے ہوں اور ایک مطلب اسلام کی طرف جاتا ہو اور وہ بندہ بات کرنے والا مسلمان ہو، تو مفتی پر واجب ہے کہ وہ اسلام کا حکم لگائے گا، 99 کفر کی باتیں چھوڑ دے گا، کیونکہ وہ مسلمان ہے، وہ تو سوچ بھی نہیں سکتا یہ کام کرنے کا. لیکن بس ساتھ یہ لکھنا بھول گئے سوائے انجینئر صاحب کے کہ ان کی 100% باتیں اسلام کے مطابق ہوں، پھر بھی کفر کا حکم لگانا ہے. تو مجھے تو فرق نہیں پڑتا. میں نے آپ کو بتایا جو لوگ ہمیں سمجھاتے تھے نا انجینئر صاحب ذرا ہاتھ ہلا رکھو، ہیں سرکار ہاتھ میں نے ان کی گردنوں پہ رکھا ہوا نا علمی، اسی لیے آپ دیکھیں ان کی چیخیں نکل رہی ہیں اور اس دعوت کے آگے بند نہیں باندھ سک رہے گے. اگر میں ڈیفینسو موڈ میں ہوتا تو دیکھتے ہی آپ کو کچا کھا جاتے. یہ دبکے اس وجہ سے ہیں، ان کو زبان ہی سمجھ آتی ہے. سعد رضوی نے میرے بارے میں بکواس کی نا کہ اس نے حضرت ابوبکر کی گستاخی کی ہے، تو پھر میں نے کیسا اس کو اوپر سے لے کے نیچے تک دلائل کے ساتھ جس طرح زہر کیا ہے بولا دوبارہ. سامنے نہیں بولا کہ لادگی میں مجھے اس نے پیغام بھجوایا کہ جی علی بھائی نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے. میں نے کہا کیوں؟ وہ جی میں نے تو علی بھائی کو کہا ہی نہیں تھا. اندازہ کرو، وہ تو انہوں نے علی بھائی کی تصویر جوڑ کے اور ساتھ یہ سارا کچھ کر دیا. میں نے تو ویسے جنرل بات کی تھی، آپ مجھے بتائیں اس کے جملے وہ جنرل تھے؟ اور دوسرا اس کا سوشل میڈیا اور اس کے یہ سارے تھمبنیلز میں چلاتا ہوں اور نیچے ٹائٹل میں میرا نام لکھا ہوا ہے انجینئر الدین مرزا کو جواب. میں نے کہا پھر بھی میں تیار ہوں کہ تم نے مجھے نہیں کہا ہوگا، لیکن آگے ویڈیو میں بات کرو. یہ ٹھیک ہے نا، میری ڈیمانڈ ٹھیک ہے کہ نہیں؟ تم یہ کر دو، میں وہ پرانی ویڈیوز ڈیلیٹ کر دوں گا. چلو، اور تم اگر یہ کہہ دو کہ ہمارے بزرگوں نے گستاخانہ عبارتیں جو چھاپی تھیں یہ سب کے سب کافر ہیں تمہارے فتوے کی تحت، کیونکہ تم لوگ تو کہتے ہو ان کے کفر میں شک کرنے والے بھی کافر، ان کا دفاع کرنے والے بھی کافر. یہ سارے وہ ہیں نا جو جملے انہوں نے ہمیں سکھایا نا، ہم نے تو انہیں سے سیکھے ہوئے ہیں. اور ہمارے سارے بزرگوں کا علم غیب فارغ کہ جنہیں پتہ ہی نہیں کہ ان کی کتابوں میں سب کچھ لکھا ہوا ہے. تو اگلی مور میں کرین پہ لگاؤں گا انشاءاللہ، اور ٹائم قیامت تک ہے. ہمیں کیا حرج ہے اس معاملے میں؟ بہرحال جی
जिस तरह सुलह हुदैबिया के बाद मुशरिकीन अरब ने रसूलुल्लाह को पावर तस्लीम कर लिया था, किया था ना, अगरचे उसकी शराइत बज़ाहिर मुसलमानों के खिलाफ थी, लेकिन मुस्तकबिल में साबित हुआ कि वही शराइत मुसलमानों के हक में निकली। आज 2.25 अरब मुसलमान जीसस क्राइस्ट को उसी तरह अल्लाह का पैगंबर मानते हैं जिस तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हमारे नजदीक ईसा इब्न मरियम का इनकार करने वाला भी उतना ही बड़ा काफिर है जितना बड़ा काफिर मोहम्मद रसूलुल्लाह का इनकार करने वाला है। मुसलमानों को निकाल दें तो बताएं कौन ईसा इब्न मरियम को मानता है? कोई भी नहीं मानता। यहूदी जो खुद बनी इसराइल से हैं, वो तो उनको वो गालियां देते हैं आज तक। डॉक्टर इसरार साहब हमारे उस्ताद रहीमहुल्लाह ने बयानुल कुरान में वो सारी गालियां निकाली हैं बकायदा, लेकिन उन्होंने इनकी मंजी नहीं ठोकी थी, वरना डॉक्टर इसरार को इन्होंने टांग देना था कि ये क्या कर रहे हैं। जो यहूदी कहते हैं ना, वो उन्होंने यहूदियों के रेफरेंस से खुद नहीं निकाली, ये ना समझिएगा, लेकिन मौलवियों के हिसाब से उन्होंने निकाली है, क्योंकि ये जब काफिरों के रेफरेंस से भी आपको बात करें तो कहते हैं वो नहीं कटियां ने। तो डॉक्टर इसरार ने कहा कि जी यहूदी कहते हैं, और वो जिस अंदाज में उन्होंने कहा तौबा तौबा, ये सुन भी नहीं सकते। जादूगर, पागल, वलदुल हराम, वलदुल ज़ना, दज्जाल, पता नहीं क्या क्या लफ्ज़ बोले। मैं वीडियो लावा इन्होंने दसने वास्ते कि डॉक्टर इसरार ने थोड़ी मंडी नहीं ठोकी। आज सारे डॉक्टर इसरार की बड़ी तारीफ कर देने, खुसूसन देवबंदी, और मेरे जुमले काट काट के जी इंजीनियर साहब ने आया क्या देता था, वो क्या देता। तो हम मुसलमान मानते हैं, और ये जो प्रोफेसी थी इंजील की, ये कुरान में भी मौजूद है सूरह अस-सफ के अंदर, कि ईसा इब्न मरियम कहते हैं मैं अल्लाह का रसूल हूं बनी इसराइल के लिए, और अपने बाद एक नबी की बिशारत देता हूं जिनका नाम अहमद होगा। अगली इल्हामी किताबों में आपका नाम है अहमद। बुखारी में हदीस है, मैं मोहम्मद हूं, मैं अहमद हूं, मैं आकिब हूं, मैं हाशिर हूं। नबी इस्लाम ने अपने नाम बताए। तो अहमद आपका एक बड़ा खास नाम है आसमानों पर भी और अगली इल्हामी किताबों के अंदर। लेकिन वही हुआ कि बजाय ये कि क्रिश्चियंस ईसा इब्न मरियम की तालीमात पर अमल करके रसूलुल्लाह को पैगंबर मानते हैं, और ज्यूज मूसा अलैहिस्सलाम की तालीमात पर अमल करके नबी अलैहिस्सलाम को पैगंबर मानते हैं, सबसे बड़े दुश्मन यही बन गए। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफी तकलीफें इनसे उठानी पड़ी, आज तक उठानी पड़ रही हैं। ये तो आज का मॉडर्न दौर है ना, लोग एक दूसरे को ह्यूमन डिग्निटी में रिस्पेक्ट देते हैं। अदरवाइज सलीबी जंगें जो मुसलमानों की क्रिश्चियंस के साथ हुई हैं, वो क्यों हुई हैं? बैजेंटीन एम्पायर, जो ईस्टर्न रोमन एम्पायर थी, उनके खिलाफ हजरत उमर को यरमूक क्यों लड़नी पड़ी? जाहिर है वो नबी इस्लाम को नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक झूठा पैगंबर समझते थे, और उसी के लिए शरीयत की टर्म में दज्जाल का वर्ड इस्तेमाल होता है। बुखारी मुस्लिम में हदीस है, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक के 30 झूठे दज्जाल ना पैदा हो जाएं जो दावे नबूवत करेंगे। जो पैगंबर ना हो और दावे नबूवत करे उसे दज्जाल कहा जाता है शरीयत की टर्म में, अदरवाइज वो पैगंबर है। लेकिन अगर आप कहें नहीं मैं इसको पैगंबर तो नहीं मानता लेकिन अच्छा इंसान मानता हूं, अच्छा इंसान एक ऐसे शख्स को जो दावे पैगंबरी कर रहा है और वो पैगंबर नहीं है, तो इसका मतलब है तुम मक्कारी कर रहे हो, अच्छे इंसान नहीं मानते तुम, क्योंकि उससे बड़ा तो बुरा इंसान ही कोई नहीं हो सकता कि जो पैगंबर ना हो और दावे पैगंबरी करे। ये कुरान में लिखा हुआ है, सूरतुल अनाम के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उससे बड़ा जालिम कौन जो अल्लाह पर झूठ बांधे और कहे कि मेरी तरफ वही आई है, हालांकि अल्लाह ने उसके पास वही ना भेजी हो। 2 जगह है सूरतुल अनाम में। या फिर उससे बढ़कर जालिम कौन जो अल्लाह की आयत का इनकार करे। यानी सबसे बड़ा दज्जाल वो होता है जो झूठा दावे नबूवत करे, और अगर पैगंबर सच्चा हो और उसका इनकार कर दे उसके जमाने में कोई, तो फिर वो सबसे बड़ा दज्जाल और कज़ाब होता है। जिस तरह इस उम्मत में अबू जहल था, अबू लहब था। आपको बात समझ आई? लिहाजा क्रिश्चियंस अगर हमारे नबी इस्लाम को पैगंबर नहीं मानते तो अल्टीमेटली फिर वो उनको एक झूठा इंसान समझते हैं जिसने दावे नबूवत किया, नाऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। और पिछले दिनों मेरी जो वीडियो इन्होंने आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट काटी, वो तो मैं क्रिश्चियंस की फेवर में बात कर रहा था कि देखो इस्लाम में टॉलरेंस, कि तुम हमारे पैगंबर को नहीं मानते, फिर भी अल्लाह ताला ने इजाजत दी है कि क्रिश्चियन की औरतों के साथ निकाह हो सकता है। टॉपिक ये था, टॉपिक ये नहीं था कि ये गालियां दे रहे हैं हमारे पैगंबर को। और उसमें मैंने जुमला बोला कि क्रिश्चियंस हमारे पैगंबर को नाऊज़ बिल्लाह दज्जाल समझते हैं, कहते हैं नहीं, मैंने बोला कहेंगे तो उनके साथ क्या होगी, समझते तो हैं, उनका कीदा जाए मुनाज़रे रखे हुए हैं इतने बड़े बड़े। वो तो बल्कि इंजील की आयत पेश करते हैं कि ये इंजील में जो है कि क़यामत तक दज्जाल पैदा होंगे, जो दरअसल ये खुद हैं। इनके बड़े बड़े जो पादरी हैं वो हैं जिन्होंने ईसा इब्न मरियम की तालीमात को टेम्पर करके डिविनिटी में क्लेम कर दिया, खुदा के साथ लाके खड़ा कर दिया। इन दज्जालों का जिक्र था, लेकिन नाऊज़ बिल्लाह वो उन आयात को रसूलुल्लाह के ऊपर लगाते हैं और कहते हैं ईसा इब्न मरियम ने हमें पहले बताया था क़यामत तक कई झूठे पैगंबर आएंगे। तो यह ना समझे कि सिर्फ वो मसीह दज्जाल, झूठे मसीह जो काना होगा उसको दज्जाल समझते हैं, नहीं, वो नबी इस्लाम के बारे में भी यह कीदा है और मुनाज़रा में उन्होंने बोला हुआ है, किताबों में लिखा हुआ है बकायदा। ये बातें करने का मकसद कोई किसी को चढ़ाना नहीं है। सबसे ज्यादा हार्मनी इस मुल्क में अगर किसी प्लेटफॉर्म से पैदा की गई है तो हमारा प्लेटफॉर्म है, लेकिन आपको रियलिटी बताना है। तो जो मुकदमा बयान हो रहा होता है उसके इल्मी ग्राउंड्स के ऊपर डिस्कशन को देखा करें, जज्बाती नहीं। मौलवी चूंकि अपनी मंजी ठुकवानी होती है, फिर देखें मंजी ठोकी है हमारे भाई ने, स्टूडेंट ने, उसकी उम्र मुश्किल से 17-18 साल है, जिसका वो चैनल है देसी फनकार टीवी,
بڑے بڑے فنکار جو ٹی وی کے ہیں نا وہ اس قسم کی میمز نہیں بنا سکتے, اس نے اپنے شوق سے بنائی ہے, اور دیکھ لیں کس طرح مولوی ایکسپوز ہو گئے. تو یہ مجھے ضمناً اس میں یاد آ گیا کیونکہ میں نے اس کو ٹاپک الگ سے نہیں بنانا تھا, اس لیے میں نے ضمناً ذکر کیا میمز کے لیے مٹیریل پرووائڈ کر دوں, کیونکہ میمز ان کا حق ہے, وہ ان کو ملنا چاہیے, کیونکہ انہیں علمی بات نہیں سمجھ آتی, میمز کے ذریعے ان کو سمجھ آ جاتی ہے, اور جو موٹے دماغ والے ہیں ان کو بھی میمز سمجھ آتی ہیں. ہاں یہ تو علمی بحثیں سنجیدہ لوگوں کے لیے. تو چونکہ ہم نے ایک جنرل اسٹور کھولا ہے, ہم انٹلیکچوئل کو بھی سمجھائیں گے, ایک عام آدمی کو بھی. یہی وجہ ہے آپ دیکھیں دنیا میں کون سا اسکالر ہے جسے ریڈی بان بھی سنتا ہو, جسے ڈاکٹر بھی سنتا ہو, انجینئر بھی سنتا ہو, مسلمان بھی سنتا ہو, نان مسلم بھی سنتا ہو, سب کو کوئی نہ کوئی بات مل رہی ہے. اسی لیے میں ہر لیول پہ اتر کے اس کے حصے کی بات کرتا ہوں تاکہ جس کا جو حصہ ہے اس تک پہنچے اور وہ حق بات کو قبول کرے انشاءاللہ تعالی. تو یہ نبی الاسلام کا امی ہونا, اینڈ پہ میں وہ آیات کور کر دوں, اسی پہ میں کنکلوڈ کروں گا. اور ایک حدیث بخاری کی سورۃ العنکبوت میں نبی امی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ذکر خیر کرتے ہوئے فرمایا, آیت نمبر 48 آنورڈ, وما كنت تتلو من قبلہ من کتاب, اے نبی اس قرآن کے نزول سے پہلے آپ کسی کتاب میں سے کچھ پڑھ نہیں سکتے تھے, یعنی آپ کی خوبی تھی کہ آپ لکھنا پڑھنا نہیں جانتے تھے. ولا تخطہ بیمینک, اور نہ اپنے دائیں ہاتھ سے آپ کچھ لکھ سکتے تھے. اذا لارتاب المبطلون, اگر ایسا ہوتا تو لوگوں کو یہ چیز شک میں ڈال دیتی کہ یہ کتاب آپ نے خود گھڑ لی ہے. اب پتہ چلا آپ کو یہ حضور کا معجزہ اللہ نے کیوں رکھا. اب سب کو پتا ہے کہ لکھنا پڑھنا نہیں آتا, تو کتاب کہاں سے آ گئی؟ نہ کسی سے چوری کر کے بیان کر سکتے تھے نعوذ باللہ, نہ خود لکھ سکتے تھے, تو کتاب کہاں سے آئی؟ بھئی ادھر سے آئی جدھر سے سارے پیغمبروں کو وحی آئی. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ وجہ تھی ہم نے آپ کو لکھنا پڑھنا نہیں سکھایا, ورنہ لوگوں کو شک میں یہ بات مبتلا کر دیتی. بل ہوا آیات بینات, بلکہ وہ تو اللہ کی روشن آیات ہیں, فی صدور الذین اوتوا العلم, ان لوگوں کے سینوں میں جن کو علم دیا گیا. وما یجحد بآیاتنا الا الظالمون, اور ہماری آیات میں تو جھگڑا نہیں کرتے مگر جو ظلم پہ اترے ہوئے ہیں. وقالوا لولا انزل علیہ آیات من ربہ, اور یہ کافر کہتے ہیں اس نبی کو اللہ نے کوئی معجزہ کیوں نہیں دیا. یہ وہ آیات ہیں جہاں اللہ نے ڈکلیئر کیا کہ معجزہ ایک ہی ہے, یہ باقی معجزات آپ کے ہیں بخاری مسلم میں, دعوی نبوت کے نہیں ہے. دعوی نبوت کا ایک معجزہ ہے تاکہ قیامت تک کے لیے وہ باقی رہے, کیونکہ آپ خاتم النبیین ہیں, تو آپ کا معجزہ بھی قیامت تک کے لیے باقی رہنا چاہیے. قل انما الآیات عند اللہ, اے نبی تم کہہ دو کہ معجزات تو اللہ کے پاس ہیں. وانما انا نذیر مبین, اور میں تو اس کے سوا کچھ نہیں کہ ڈر سنانے والا ہوں. اولم یکفہم, کیا ان کے لیے یہ چیز کافی نہیں ہے؟ انا انزلنا علیک الکتاب یتلی علیہم, کہ بے شک ہم نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ان کے اوپر کتاب نازل کی ہے جو ان پر تلاوت کی جاتی ہے. ان فی ذلک لرحمۃ وذکری لقوم یؤمنون, بے شک اس کتاب میں رحمت ہے اور نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو بات ماننا چاہیں, ایمان لانا چاہیں.